हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। ईद मिलादुन नबी आमदे खैरुल वरा है ईद मिलादुन नबी, झुक के काबे ने कहा है ईद मिलादुन नबी, झुक के काबे ने कहा है ईद मिलादुन नबी। मेरे भाई शाद ज़फ़र फतेहपुरी साहब कई मुख्तलिफ मौजू पर शायरी करके अपने आप को कामयाब और कामरान किया, और आप हज़रात भी अपने आप को कामयाब कर रहे थे। इतना ख्याल रखें कि कोई आदमी अगर आपके आजू बाजू सो जाए तो उसको जगा देना, इस रात में इंशाल्लाह उसको जगाने का सवाब मिल जाएगा। समझ रहे हैं आप? मेरे दरमियान तकरीबन 3 या 4 शायर बैठे हैं और इंशाल्लाह सबको एक के बाद दिखे मैं आपके हवाले कर देगा। बड़ी तेज़ी के साथ इस सफ़र को आगे बढ़ाया जाए। बहुत देर तक मैं माइक पर हूँ तो मेरी सेहत के लिए अच्छा नहीं है और आपके लिए भी अच्छा नहीं है, इसलिए कि जहाँ शोरा बहुत ज़्यादा हो वहाँ शोरा की ज़रूरत होती, किसी और की ज़रूरत नहीं होती है। जहाँ ख़तीब होते हैं वहाँ ख़तीब की ज़रूरत, ख़तीब की तो हर जगह ज़रूरत होती है। आइए मोहतरम भाई उस्मान हारूनी साहब उदयपुर राजस्थान से चल के आपकी बस में मोहब्बत में आए। बहुत अच्छे लहजे के शायर हैं, बहुत खूबसूरत आवाज़ है। मैं गरीब नवाज की बारगाह से इन्होंने इक्तिसाब फैज़ करके पूरे मुल्क हिंदुस्तान में नबी की नाम पढ़ करके अपने अलम को बुलंद किया, अपने आप को कामयाब किया है। मैं एक शेर पढ़ के आपके सामने से गुजर जाऊँ, उसके बाद भाई मोहतरम उस्मान हारूनी आपके हवाले होंगे कि दीन की तबलीग का फैज़ान लेके आए हैं, दीन की तबलीग का फैज़ान लेके आए हैं, मुस्तफ़ा के शहर का सामान लेके आए हैं, मुस्तफ़ा के शहर का सामान लेके आए हैं। तीरो खंजर और ना तलवार की बातें करो, मेरे ख्वाजा हाथ में कुरान लेके आए हैं। अल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। मिलकर दरूद पाक पढ़ लो सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। जहाँ जहाँ भी उजाला दिखाई देता है, अगर आपने मेरा साथ नहीं दिया मैं ये साजिद भाई को गवाह बना रहा हूँ, 4 ही मिसलों में बैठ जाऊँगा। मुझे गरज नहीं है, 4 मिसलें ही मेरे लिए काफ़ी है कि सरकार कबूल फरमा ले और मेरी बख्शिश की ज़मानत हो। मिलकर कहते हैं सुभान अल्लाह। जहाँ जहाँ भी उजाला दिखाई देता है, मेरे रसूल का जलवा दिखाई देता है। ये आरज़ू है वहाँ जाके मेरा दम निकले सुनियों, जहाँ से गुंबद खज़रा दिखाई। जिसकी आरज़ू है वो अपने हाथों को बुलंद करे, मेरे साथ मिलकर पढ़ ले सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। एक मरतबा और सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या हबीब अल्लाह। हश्र तक डालेंगे पैदाइश मौलाना मिसले फारस दर्द की कलहे गिराते जाएंगे, तो खाक हो जाए अदू चलकर मगर हम तो रज़ा, दम में जब तक दम है जिक्र उनका सुनाते जाएंगे। हमसे बेगफ़े बांधे मैदान में निकले हैं,
دیر پہلے ساجد بھائی نے کہا تھا کون کون نبی کے نام پر اپنی جان دے سکتا ہے؟ ارے پیچھے والوں تمہیں بھی دیکھ رہا ہوں، سبھی دے سکتے ہیں؟ دیکھیے جو ہاتھ اٹھا رہا ہے وہ بھی دے سکتا ہے، جو نہیں اٹھا رہا ہے وہ ڈبل دے سکتا ہے. ہاں جو نہیں اٹھا رہا ہے وہ ڈبل دے سکتا ہے. وہ اظہار نہیں کرنا چاہتا، وہ ڈائریکٹ وار کرنا چاہتا ہے. میرے ساتھ مل کر پڑھنا ہے. جو جان دے سکتا ہے وہ آواز دے سکتا ہے. دے سکتا ہے نا؟ شرمانا نہیں ہے. شرماؤ گے؟ نبی کے نام پہ شرماؤ گے؟ نہیں شرماؤ گے؟ میرے ساتھ مل کر ہم سے بے بادے پیدا کر نکلے گئے بادل کے مدلوں کو ہم اٹھانے نکلے ہیں. مت نے ہمیں روکو تب ہے تو ہمیں ٹوکو. ہم نعرے رسالت کو پھیلانے نکلے ہیں. ہم نعرے رسالت کو پھیلانے نکلے ہیں. نعرے رسالت ہر دیس میں گونجے گا. اب یا رسول اللہ ہر دیس میں گونجے گا. اب یا رسول اللہ ہر شخص پکارے گا. اب یا رسول اللہ ہر دیس میں گونجے گا. اب یا رسول اللہ ہر شخص پکارے گا. اب یا رسول اللہ ہر دیس میں گونجے گا. یا رسول اللہ بول بول ہر دیس میں گونجے گا. لا ہر شخص پکارے گا. پورا مجمع مل کر میرے سرکار کی آمد مرحبا. دلدار کی آمد مرحبا. آقا کی آمد مرحبا. دادا کی آمد مرحبا. سونے کی آمد. پیچھے والے پیچھے آگے والے ہمارا کام کر رہے ہیں. میں سب کو دیکھ رہا ہوں. میرے ساتھ مل کر سرکار کی آمد مرحبا. دلدار کی آمد مرحبا. آقا کی آمد مرحبا. دادا کی آمد مرحبا. سونے کی آمد. ذرا اونچا بولو اور اونچا بولو مرحبا. سردار کی آمد. دلدار کی آمد مرحبا. ہر دیس میں گونجے گا. اب یا رسول اللہ ہر شخص پکارے گا. کہہ دو سبحان اللہ. ارے مل کر بولو سبحان اللہ. سرکار کی آمد کا انداز نرالا ہے. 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 مکے میں ہوئے پیدا دنیا میں اجالا ہے. سب گونجے گا. اب یا رسول اللہ ہر شخص پکارے گا. اب یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا. دلدار کی آمد مرحبا. آقا کی آمد مرحبا. دادا کی آمد. یہ لمرا ایجنسی آپ کو کیچ کر رہی ہے. کیچ کر رہی ہے نا؟ اس سے زیادہ بڑی چیز اللہ اس کے رسول کی ذات آپ کو کیچ کر رہی ہے. ان کی نظروں میں اگر کچھ پانا ہے تو اپنے عقیدتوں کا اظہار کر کے دونوں ہاتھوں اٹھا کر کہنا ہے سرکار کی آمد. دلدار کی آمد. آقا کی آمد مرحبا. دادا کی آمد مرحبا. سونے کی آمد مرحبا. دلبر کی آمد مرحبا. ارے اونچا بولو. ارے اونچا بولو اور اونچا بولو مرحبا. ہر دیس میں گونجے گا. اب یا رسول اللہ ہر شخص پکارے گا. یا رسول اللہ کہہ دو سبحان اللہ. جس کو اچھا لگا وہ بولے سبحان اللہ. وہ جو مدینہ جانا چاہتا ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے یا رسول اللہ. وہ کہتے ہیں آقا کو. سب کہتے ہیں آقا کو. وہ کہتے ہیں آقا کو. بالا سب کہتے ہیں آقا کو. بالا حلیمہ نے. سب کہتے ہیں آقا کو. بالا حلیمہ نے. سب
महफिल का काबा पाला है हलीमा ने। अरे सुनो सच ये है हलीमा को सरकार ने पाला है। हर सर रोजेगा या रसूल अल्लाह, हर शख्स गुजारेगा या रसूल अल्लाह। सरकार की आमद मरहबा, दिलदार की आमद मरहबा, आका की आमद मरहबा, दादा की आमद मरहबा, सोने की आमद मरहबा, दिल भर की आमद मरहबा। अरे ऊंचा बोलो, अरे जोर से बोलो, आका की आमद मरहबा, हर देश में गुर्जेगा, हर शख्स गुजारेगा। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।